नाज़रीन ग्रामी, वो दुनिया के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए जब 2009 में रियल मैड्रिड ने इन्हें मैनचेस्टर यूनाइटेड से 94 मिलियन यूरो में साइन किया था। इसकी मुसलसल कारकर्दगी ने इसे गोल स्कोरिंग के मुतअद्दिद रिकॉर्ड तोड़ने के काबिल बनाया और इसे 5 बार फीफा प्लेयर ऑफ द ईयर करार दिया गया। वो 1000 पेशा वाराना नुमाइशों और 700 से ज़्यादा गोल्स के मुतासरा कुन रिकॉर्ड के साथ खेल में एक मशहूर शख्सियत बन गए। रोनाल्डो 1985 में पुर्तगाल में पैदा हुए। इनके वालिद ने इनका नाम अमरीकी अदाकार रोनाल्ड के नाम पर रखा था। बचपन से ही इसे फुटबॉल खेलना पसंद था। इसकी सलाहियत, जोश और खेल से मोहब्बत जल्द ही अया हो गई। 10 साल की उम्र तक पुर्तगाल में इसका हुनर मशहूर हो रहा था और इसे माद्रिद से पुर्तगाली टीम नाcional के लिए साइन किया गया। बाद में इसने स्पोर्टिंग लिस्बन के लिए दस्तक किए, जो पुर्तगाल के सबसे बड़े क्लबों में से एक है। चैंपियनशिप में इसकी पहली बैनुल-अक़वामी नुमाइश 17 साल की कम उम्री में की गई। इसकी कारकर्दगी की वजह से वो यूरोपीय फुटबॉल मैनेजर की तरफ से निशानज़दा हुए। 2003 में वो मैनचेस्टर यूनाइटेड के खिलाफ खेले, जब स्पोर्टिंग ने इन्हें दोस्ताना मैच में 1-3 से शिकस्त दी। डेविड बेकहम के जाने के बाद सर एलेक्स फर्गुसन ने इस नौजवान को 12.24 मिलियन की फीस में खरीदने का फैसला किया। इसने मैनचेस्टर के लिए 2003 और 4 के सीज़न में खेलना शुरू किया। इब्तदाई तौर पर 28 नंबर की शर्ट मांगने के बावजूद फर्गुसन ने इसरार किया कि वो मशहूर नंबर 7 की कमीज़ पहने। मैनचेस्टर यूनाइटेड में इसका कैरियर मुसलसल तरक्की करता रहा। 2006 और 7 के सीज़न में रोनाल्डो मैनचेस्टर की कामयाब लीग मुहिम में एक अहम शख्सियत बन गए। रोनाल्डो ने 20 से ज़्यादा गोल किए, जैसा कि इसने अपनी पहली चैंपियनशिप जीती। 2007 में इसकी काबिलियत ने ऐसे रिकॉर्ड तोड़े कि इसे 1,20,000 फ़ी हफ्ता के तौर पर 5 साला मुआहदा हासिल करने में मदद मिली। इन्होंने PFA प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी जीता। 2007 और 8 का सीज़न और भी बेहतर था। क्रिस्टियानो रोनाल्डो को टूर्नामेंट का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया। 2007 और 8 का सीज़न और भी बेहतर था। रोनाल्डो को टूर्नामेंट का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया क्योंकि मैनचेस्टर यूनाइटेड ने चैंपियन लीग की ट्रॉफी जीती थी। इस क्लब के मैनेजर सर एलेक्स फर्गुसन ने रोनाल्डो के बारे में कहा कि हमारे पास अपने 20 सालों में इस क्लब में कुछ बेहतरीन खिलाड़ी आए हैं, लेकिन वो बेहतरीन के साथ हैं। ताहम कामयाबी के बावजूद रोनाल्डो ने क्लब छोड़ने और रियल मैड्रिड जाने की ख्वाहिश का इजहार किया। 2009 में मैनचेस्टर यूनाइटेड ने रियल मैड्रिड की जानिब से 80 मिलियन की पेशकश कबूल की, जिससे रोनाल्डो दुनिया का महंगा तरीन खिलाड़ी बन गया। शदीद दबाव के बावजूद रोनाल्डो ने रियल मैड्रिड में सिर्फ 3 सीज़न में 100 गोल मुकम्मल कर ली। वो रियल मैड्रिड का अब तक का सबसे ज़्यादा गोल करने वाला खिलाड़ी बन गया। बाज़ औक़ात रियल मैड्रिड बार्सिलोना में अपने ज़्यादा कामयाब हरीफों के ज़ेरे साया रहा है, जिन्होंने ज़्यादा टाइटल और मुकाबले जीते हैं। रोनाल्डो के साथ रियल मैड्रिड ने सिर्फ 2 बार ला लीगा जीता है। इसके शानदार गोल स्कोरिंग रिकॉर्ड ने बार्सिलोना के गैर मामूली लियोनेल मेसी के साथ अक्सर मुवाजना किया है। कभी कभी रोनाल्डो ने दुश्मनी का मुजाहरा भी किया, लेकिन दूसरी बार इसे कम कर दिया। रोनाल्डो ने कहा, ये अब मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है। लोग हमारा मुवाजना करने के पाबंद हैं। वो अपने क्लब और अपनी कौमी टीम के लिए अपनी बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने की कोशिश करता है और हम दोनों के साथ एक हद तक दुश्मनी है, जिसकी वजह से हम नुमाइंदगी करने वाली टीमों के लिए बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हैं। जुलाई 2018 को रोनाल्डो को इतालवी क्लब ने साइन किया। अपने पहले सीज़न में इसने अपने क्लब को एक और टाइटल जीतने में मदद की और रोनाल्डो जीतने वाले पहले खिलाड़ी बन गए। इंग्लैंड, स्पेन और इटली की 3 बड़ी लीग्स में कौमी टाइटल जीते। रोनाल्डो ने 2001 में यूथ लेवल से पुर्तगाल की नुमाइंदगी की। अपनी 22वीं सालगिरह तक इन्हें कप्तानी से नवाजा गया और वो मुतहद बैनुल-अक़वामी टूर्नामेंट में टीम की क़यादत कर चुके हैं। इसमें 4 वर्ल्ड कप भी शामिल हैं। नताइज को सैकोसबाग में डालने के लिए रोनाल्डो से पहले पुर्तगाल ने सिर्फ 3 टूर्नामेंट्स खेले थे। रोनाल्डो के तहत बेहतरीन कारकर्दगी 2006 में थी, जहां पुर्तगाल चौथे नंबर पर रहा। पुर्तगाल का पहला बड़ा टाइटल यूफा चैंपियन थी। 2020 तक
اس کے 99 بین الاقوامی گول تھے۔ رونالڈو کی رفتار، ٹیلنٹ اور تکنیکی صلاحیت کی بڑے پیمانے پر تعریف ہونا شروع ہوئی۔ اس کے پاس کھلاڑیوں کو ڈرائبل کرنے اور ہرانے کی صلاحیت موجود تھی۔ کئی سالوں میں اس نے اپنے جسمانی طاقت اور تکنیکی صلاحیت دونوں پر کام کیا ہے۔ وہ زبردست اعتماد کے ساتھ کھیلتا ہے۔ اس کی مہارت اور شہرت اسے ایک خوفناک حریف بنا دیتی ہے۔ اس کا خود اعتمادی اس کے کھیل اور شخصیت کی ایک واضح خصوصیت ہے۔ 2018 میں انٹرویو میں انہوں نے بتایا، میرے ذہن میں ہمیشہ یہ رہتا ہے کہ میں بہترین ہوں۔ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ لوگ کیا سوچتے ہیں، کیا کہتے ہیں اور میں ان کو کیسا لگتا ہوں۔ میرے ذہن میں نہ صرف اس سال بلکہ میں ہمیشہ بہترین ہوں یہی رہتا ہے۔ رونالڈو کے پاس کام کی ایک مضبوط اخلاقیات ہے اور وہ کئی سیزن تک کھیل کر ایک اعلیٰ معیار کو برقرار رکھنے میں کامیاب رہے ہیں۔ اس سے بھی اہم بات یہ ہے کہ میں نے صرف کوچ اور شائقین کو خوش کرنے کے لیے بلکہ اپنے آپ سے مطمئن ہونے کے لیے سیکھنا، بہتری لانا اور ترقی لانا ہے۔ یہ میرا یقین ہے کہ سیکھنے کی کوئی حد نہیں ہے اور یہ کبھی نہیں رک سکتا، چاہے ہماری عمر کچھ بھی ہو۔ رونالڈو پر بعض اوقات یہ الزام لگایا جاتا رہا ہے کہ اس پر غصے کا پہلو ہے۔ مثال کے طور پر 2010 ورلڈ کپ میں اس نے ڈیوڈ بیکہم کو رخصت کرنے کے بعد آنکھ ماری۔ فٹ بال کے باہر وہ اکثر اپنی ماڈل گرل فرینڈ کے ساتھ اور اپنی بہت سی سپورٹس کار میں تصویر کھنچواتے نظر آتے ہیں۔ شاید غیر منصفانہ طور پر وہ اپنے سٹائل والے بالوں اور مہنگے کپڑوں کے ساتھ حتمی پلے بوائے فٹ بالر کے طور پر نمایاں ہیں۔ 2009 میں وہ اپنی فراری چلاتے ہوئے حادثے کا شکار ہو گئے تھے، تاہم اخباری داموں میں رد مظاہر کرتے ہوئے کہا گیا کہ انگلینڈ میں وہ شراب نوشی میں ملوث تھے۔ رونالڈو نے کہا، میں تمباکو نوشی یا شراب نہیں پیتا اور میں زیادہ خرچہ کرنے والا نہیں ہوں۔ میں پرتگال کے دیہی حصے میں رہتا ہوں اور میرے قریبی پڑوسی گلہری پرندے اور گائے ہیں۔ میرا زیادہ وقت گھر میں دوستوں اور کنبے کے ساتھ گزرتا ہے۔ میں پرامن رہنے سے لطف انداز ہوتا ہوں اور اکثر آرام کرنے کے لیے موم بتی کے پاس بیٹھتا ہوں۔ سکون میرے لیے بہت اہم ہے۔ رونالڈو کا کہنا ہے کہ وہ شراب نہیں پیتے، جس کا تعلق 2005 میں ان کی والد کی ابتدائی موت سے ہو سکتا ہے، جن کی عمر اس وقت 52 سال تھی، جو الکوہل کی وجہ سے جگر خراب ہونے کے باعث موت کے منہ میں چلے گئے۔ وہ بہت سے انسان دوست اقدامات میں بھی شامل رہے ہیں اور اپنی تنخواہ کا کچھ حصہ خیراتی امدادی سرگرمیوں میں دے چکے ہیں۔ وہ سیو دی چلڈرن گلوبل آرٹسٹ ایمبیسڈر کے طور پر کام بھی کرتے رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، رونالڈو کے 3 بچے ہیں۔ افسانوی جارج بیسٹ نے رونالڈو کے بارے میں کہا، گزشتہ برسوں میں کچھ کھلاڑی نئے جارج بیسٹ کے طور پر بیان کیے گئے ہیں، لیکن یہ پہلا موقع ہے جب یہ میرے لیے تعریفی بات ہے۔ رونالڈو واحد کھلاڑی ہے جنہوں نے لیگ ٹائٹل، ڈومیسٹک کپ، ڈومیسٹک سپر کپ، چیمپئن لیگ، کلب ورلڈ کپ، لیگ پلیئر آف دا ایئر، گولڈن شو اور بلین ڈی اور 2 کلبوں مانچسٹر یونائٹڈ اور ریئل میڈرڈ کا منفرد مجموعہ جیتا۔ کلب اور ملک کے لیے ایک سال میں سب سے زیادہ گول کرنے کا اعزاز بھی ان کے پاس ہے۔ چیمپئن لیگ میں سب سے زیادہ گول 128 بھی انہوں نے کیے۔ 5 فیفا بلین ڈی آر ایوارڈ کا فاتح بھی رونالڈو ہے۔ انگلینڈ، اسپین اور اٹلی میں قومی ٹائٹل جیتنے والے بھی یہ واحد کھلاڑی رونالڈو ہی ہیں۔ ریئل چیمپئنز لیگ کا 5 بار فاتح بھی رونالڈو ہی ہے۔ 4 بار فیفا کلب ورلڈ کپ کا فاتح بھی رونالڈو ہی ہے۔ تاریخ کا یہ واحد کھلاڑی ہے جس نے ایک سال میں 4 بار 60 گول کیے۔ مسلسل 7 سیزن میں اس نے سب سے زیادہ گول کرنے کا اعزاز بھی حاصل کیا۔ ریئل میڈرڈ کا سب سے زیادہ گول سکور 450 ہے۔ لا لیگا کیریئر میں سب سے زیادہ ہیٹ ٹرکس 25 بھی رونالڈو کی ہیں۔ لگاتار 10 بار بین الاقوامی ٹورنامنٹس میں گول کرنے والا واحد کھلاڑی رونالڈو ہی ہے۔ پرتگال کے اب تک کے سب سے زیادہ کیپ حاصل کرنے والے کھلاڑی رونالڈو ہیں، جنہوں نے 164 کیپس حاصل کی۔ پرتگال کا سب سے زیادہ گول سکور 99 ہے۔ تو جی ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔